अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। हमेशा यही कोशिश रही कि मज़लूम की आवाज़ बन सकूँ और ज़ालिम है या अरबाब इख्तियार है या अफसरान बाला है उन तक आपका और इज्तमाई जो मसाइल है उनकी तवज्जो दिला सकूँ। तो आज ये एक छोटा सा क्लिप इस वजह से रिकॉर्ड करवा रहा हूँ कि मेरा डिस्ट्रिक्ट ननकाना साहब कि किसी भी गांव, किसी भी शहर में कहीं पे भी कोई मसला है तो आप मुझे बताइए, मैं आपके साथ आपके पास हाजिर हूँगा। तो एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि अदारे हों, मुंतखब नुमाइंदगान हों या फिर आपके ख़िलाफ़ जुल्म और ज़्यादती करने वाले ज़ालिम हो, इनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना ही सहाफ़त की अवलीन तरजीहात में शामिल है, जो कि हम भूल रहे हैं। इंशाअल्लाह हम इन तरजीहात को इंशाअल्लाह अपना फ़र्ज़ अवलीन समझेंगे। और एक बात मैं और कहता चलूँ कि सहाफ़त में आप किसी को भी 100% नहीं कह सकते। बहुत सी गलतियाँ सरज़द होती हैं, बहुत सी आप जो समझे सुनना चाहते हैं, जो आपका माइंड सेट कहता है कि इस तरह होना चाहिए, अक्सर वो हम नहीं कर पाते। तो इस हवाले से आप दरगुज़र कीजिए। उसकी वजह ये है कि हर सहाफ़ी का एक माइंड सेट है, वो अपने माइंड मेकअप के साथ आता है और उस पर बात करता है। तो दूसरी रही बात ये कि निकासी आप जो कि मेरे शहर का जो कि आज अब पुल खोल दिया है कल नालों ने, मैंने पहले भी कहा था मुंतखब नुमाइंदगान से कि मैं आपके साथ टेबल टॉक करने के लिए तैयार हूँ। अगर इतनी इनमें अखलाकी ज़रूरत है तो ज़रूरत का मुजाहरा करते हुए वो टेबल टॉक करें, महकमे को बुलाएं, तहसील इंतज़ामिया जो आर्ज़ी रिलीफ देने के लिए कोशिश है। एक सवाल करता हूँ मैं मुंतखब नुमाइंदगान से, ब्यूरोक्रेसी से और ख़ासकर तहसील इंतज़ामिया से, कल शदीद तरीन बारिश हुई, पूरा शहर शाहकोट डूब गया। किसी भी आदमी ने शाहकोट का विज़िट किया, किसी भी आदमी ने मुंतखब नुमाइंदगान ने, इनको भी छोड़िए जो शाहकोट के बड़े समाजी और बड़े बड़े मैन के इनके लक़बात से हम जैसे लोग इनको नवाजते हैं, क्या कोई भी इनकी दाद रसी के लिए, क्या कोई भी शहर के लिए फ़िक्रमंद नज़र आया? नहीं, ये सारे अली बाबा 40 चोरों की कहानी सुनाने वाले नौसरबाज फराडी और ठगी हैं। और मैं हमेशा कहा करता हूँ कि अदारे किराएदारों की मानद है। ये आते हैं, किराएदार अपनी ड्यूटी पूरी करते हैं और यहाँ से भाग जाते हैं। कितने अफसरान का तबादला हुआ और कितनों ने आके यहाँ पर दोबारा बैकअप फीडबैक लिया और इस शहर को खंडरात ही बनाया। मैं जैसा कि मैं एक स्टोरी ब्रेक करने वाला हूँ, साबिक़ चेयरमैन शेख राशिद के होते हुए म्यूनसिपल कमेटी में 6 करोड़ रुपए थे। अब मेरा ख्याल है करोड़ों का मकरूज़ मेरा म्यूनसिपल कमेटी, उसको कौन खा गया? आखिर वो किसी की मिली भगत से तो वो पैसे गबन हुए हैं। वो भी एक स्टोरी है, वो जो मैं ब्रेक करूँगा इंशाल्लाह। तो इस तरह की और भी बहुत सारी हैं। तो असिस्टेंट कमिश्नर जो साबिक़ा असिस्टेंट कमिश्नर थी, अब मैं इतना ही मुस्तरी कहूँगा कि वो बजाय असिस्टेंट कमिश्नर के रेवेन्यू चरनेट ऑफिसर आई और कोई भी काम शाहकोट का ढंग से नहीं किया। इसी तरह के किराएदार जब हमारे सर पर मुसल्लत होते रहेंगे तो फिर शहर की बेहतरी के लिए कोई भी नहीं होगा, फ़ोटो सेशन होती रहेंगी। तो मैं आज सिर्फ यही दरख्वास्त करना चाहूँगा कि आप भी देखिए, आपको अल्लाह पाक ने अक्ल दी है, आंखें दी हैं, कान दिए हैं। देखिए कौन है जो शहर के हकूक़ के लिए कोई बात कर रहा है, कोई शहर के हकूक़ के लिए कोई अपनी खिदमात पेश कर रहा है। सर और उन नटंकियों का भी आप ज़रूर अपने जहन में रखिए जो नटंकी आते हैं, बरसाती मेंढक आते हैं और अपना फ़ोटो सेशन करके चले जाते हैं। हकीकत में सहाफ़त जो है, सहाफ़त जैसा जो अजीम पेशा है, हम उसके करीब तर भी नहीं हो सकते। हाँ, इतना हो सकता है कि अपने ज़मीरों को मुतमन कर सके। अल्हम्दुलिल्लाह अपने ज़मीर को मुतमन करते रहेंगे। और दूसरी बात यह है कि सांगला हिल, शाहकोट, ननकाना साहब, जहाँ पर भी किसी गरीब पर जुल्म होगा तो जुल्म के सामने इंशाल्लाह हम खड़े होंगे। और अगर अदारों
اداروں کی کوئی وجہ بنی تو اداروں کے سامنے بھی ہم کھڑے ہوں گے، سیاستدانوں کے سامنے بھی ہم کھڑے ہوں گے، اور تمام تر جب بھی کسی کو ضرورت پڑی ہے وہ صحافی کی طرف بھاگتا ہے۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، آپ مولویوں سے اختلاف ہزاروں کرتے ہیں، لیکن جب جنازہ پڑھانے کی ضرورت ہوتی ہے، جب بچے کے کان میں اذان دینے کی ضرورت ہوتی ہے تو آپ کو مولوی یاد آ جاتا ہے۔ اسی طرح جب آپ کے سر پر پڑتی ہے، آپ پر ظلم ڈھایا جاتا ہے، ادارے آپ پر ظلم کرتے ہیں، یہ سیاستدان آپ پر ظلم کرتے ہیں، یہ سیاستدان سے لے کر ادارے ہمارے شہروں پر جو ظلم و ستم کرتے ہیں، کھنڈرات کا منظر جو پیش کرنے میں ان کا بڑا ہاتھ ہے، ٹینکی پارک ہے، اور وہ جو چودھری برجیت صاحب نے دی ہے، رانا محمد ارشد صاحب نے نالے دیے ہیں، پانی کی نکاسی آپ کے لیے میاں محمد عاطف نے دیے ہیں، تو اب آپ کو ضرورت پیش آتی ہے بھائی صحافی بولیں، صحافی بولتا ہی رہے گا، اس کی کمزور نکارہ آواز ان کے کانوں میں گونجتی ہی رہے گی۔ آپ بجائے ہم پر بولنے کے اپنا مخاطب درست کریں، جب آپ اپنا مخاطب درست کریں گے تو پھر انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب مسائل مزید بڑھنے سے زیادہ کم ہوں گے۔ ایک اور بات، میں ایک بات کوٹ کرنا چاہتا ہوں، یہاں پر ظلم و ستم کی انتہا نہیں ہو رہی میرے حلقے میں، لوگوں کو پھانسیاں نہیں دی جا رہی، لوگوں کو عمر قید کی سزائیں نہیں دی جا رہی، لوگوں کو 15 دن جیل میں نہیں حوالات میں نہیں رکھا جا رہا۔ ایک کیس 9 مئی کا میرے ایک دوست کا بنا ہے، وہ 9 مئی کا تھا، لیکن اس کے علاوہ گراس روڈ پر کوئی بھی اس طرح کا ایکشن نہیں ہوا۔ ڈرپوک میرے شہر کے جو ڈرپوک لوگ ہیں، بزدل لوگ ہیں، جو فیس بک پر جنگ صرف لڑنا جانتے ہیں، وہ حقیقی طور پر میدان میں بھی آئیں۔ اتنی مہنگائی ہو چکی ہے، بل دینے کے لیے عوام کے پاس پیسے نہیں ہیں، اور آپ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور دروازوں کی کنڈیاں لگا کر فیس بک استعمال کر رہے ہیں۔ آپ کو بھی شرم آنی چاہیے، مجھے بھی شرم آنی چاہیے، اور اقتدار پر مسلط لوگوں کو بھی شرم آنی چاہیے، اور اپوزیشن کا کردار کرنے والی جماعتوں کو بھی شرم آنی چاہیے، اور جو ادارے ہیں جو کام کرتے ہیں ڈیولپمنٹ کے اور اپنا فنڈ تو لے جاتے ہیں لیکن شہر کا بیڑا گرک کر جاتے ہیں، ان کو بھی شرم آنی چاہیے۔ اگر شرم سے بھی بڑھ کر کچھ ہے تو ان کو ڈوب کر مر جانا چاہیے۔ میں آخر میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ جہاں پر بھی نکاسی آپ کا مسئلہ ہو، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہو، کہیں پہ سیاستدان کی ناروا رویے کا مسئلہ ہو، اداروں کے ناروا رویے کا مسئلہ ہو، یہ ہم نے ان کو منتخب کر کے بھیجا ہے۔ آپ نے دیکھا کل میرا شہر ڈوب رہا تھا اور میرا ایم پی اے میرا ایم این اے سوابی میں بھاگ رہا تھا۔ آپ نے دیکھا کل میرا شہر ڈوب رہا تھا، رانا ارشد اور برجیت صاحب کو شہر میں آپ کو نظر آیا؟ کیا کوئی بیوروکریسی آپ کو شہر میں نظر آئی؟ کوئی بھی نظر نہیں آئے گا۔ اپنا دکھ خود ہم اپنے سمیٹنا ہے، تو اس لیے اپنے اندر اتحاد پیدا کریں۔ اگر کوئی چیز ناگوار گزرے اسے برداشت کریں۔ جب اب ہم برداشت کریں گے، ہم مل کر کوئی آواز اٹھائیں گے تو اس آواز میں اثر ہوگا۔ ایک مثال آپ کو دے دیتا ہوں، ہم نے بجلی مہنگائی کے خلاف جو ایک کاز ہڑتال کی، وہ شاہ کوٹ کی تاریخ کی کامیاب ترین ہڑتال تھی۔ اس کا کریڈٹ تمام شاہ کوٹ کو ہے اور شاہ کوٹ کو ہی دینا چاہیے۔ اگر کسی کا نام رہ گیا تو وہ محسوس کر سکے گا، کیونکہ شاہ کوٹ کو گندہ اس انسان نے دیا ہوا ہوگا۔ تو اسی طرح ہمیں اتحاد کے ساتھ آگے چلنا ہوگا۔ جب ہم اتحاد قائم کریں گے تو پھر میں کہتا ہوں آئیے، میرا چوک کھڑا ہے، وہاں پر ٹیبل ٹاک کریں۔ اگر میں غلط ہوں تو مجھے پھاندے پہ لٹکا دیں۔ 2 نالے بنے ہوئے ہیں، ایک میاں عاطف نے، ایک رانا ارشد نے بنایا ہے، ہائی وے اور پبلک ہیلتھ دونوں کو بلائیں۔ ان چاروں لوگوں نے بیڑا گرک کر دیا میرے شہر کی نکاسی آپ کا۔ میاں شمیم حیدر مرحوم کا آج سے 24 سال پرانا نکاسی آپ کا جو انڈر گراؤنڈ سیوریج ہے وہ چل رہا ہے، ان کا 6 ماہ میں بننے والا نہیں چل رہا۔ تو پھر بتائیے مجھے مجرم کون ہوا؟ آپ گراس روڈ پر جب بات کرتے ہیں تو پھر گراس روڈ پر ان مجرموں کا تعین کرنا ہوگا جنہوں نے میرے شہر کا بیڑا گرک کیا ہے۔
तो आखिर में इतना कहना चाहूँगा, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए मेरे मोहसिन मियाँ शमीम हैदर को। अगर वो शाहकोट को तहसील का दर्जा ना देते तो शायद यहाँ पर ज़कातें और सदक़ात तक़सीम हो रहे होते। अपनी ढेर सारी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।